अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हर मुसलमान जानता है कि एक दिन ये दुनिया बिल्कुल खत्म हो जानी है और सभी का यकीन है कि एक दिन क़यामत जरूर आएगी। लेकिन किसी को भी ये इल्म नहीं है कि क़यामत किस दिन आएगी। हाँ, इतना जरूर है कि क़यामत की कुछ निशानियां बताई गई है मुसलमानों को, लेकिन किसी को भी ये इल्म नहीं है कि क़यामत किस दिन आएगी। लेकिन एक भाई ने एक उलेमा से पूछा है कि मौलाना साहब मुझे ये बताइए कि क़यामत किस दिन आएगी। तो उन मौलाना साहब ने उस भाई की बात का जवाब देते हुए कहा है कि क़यामत 87 साल बाद आ जाएगी, यानी 87 साल बाद ये दुनिया खत्म हो जानी है, यानी 87 साल बाद ये दुनिया खत्म हो जानी है। तो नाज़रीन, आइए देखते हैं इस वीडियो को, जिस वीडियो में ये भाई सवाल कर रहा है और फिर मौलाना साहब उस भाई की बात का जवाब देते हैं। तो आपने डेट दी है, हमारे पास कितना टाइम रह गया? ये हमारे पास जो है टाइम तो बहुत कम रह गया है, कम रह गया, बहुत कम रह गया है। और एक तो डेट जो मैंने अपने प्रोग्रामों में बता चुका हूँ कि जिसमें सूर फूंकी जाएंगी वो 1532 हिजरी पहली मुहर्रम जुम्मे का दिन आएगा। 1532 हिजरी पहली मुहर्रम जुम्मे का दिन, जुम्मे का दिन। हाँ, ये मेरा ख्याल है ये तो फिर आने वाली है। हाँ, ये 1532 हिजरी। अब आप अंदाजा कर ले कितना फासला है बीच में। हिजरी मेरा ख्याल है 40-45 साल, 50 साल। नहीं, 32 तो वहां से हो गए और अब 65 साल तकरीबन, या 55 साल, कितने साल, 55 साल आगे, 55 साल और फिर 32 साल आप और जोड़ लें तो कितने हो गए? 55 और 32 हो गए आपके 80, 87 साल, ठीक है ना। ये 87 साल जिसमें सूर फूंकी जाएगी। लेकिन उससे पहले जो वाकयात है ना वो बड़े यानी हेबतनाक है, दिल दहलाने वाले हैं। अल्लाह। तो नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी। इस भाई ने सवाल किया था कि मौलाना साहब आप मुझे ये बताइए कि क़यामत कितने साल बाद आएगी। तो इन्होंने इस भाई की बात का जवाब देते हुए कहा है कि क़यामत 87 साल बाद आ जाएगी, ये दुनिया 87 साल बाद खत्म हो जाएगी। अब वीडियो दिखाता हूं आपको एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की, कि वो इस बारे में अपनी क्या राय रखते हैं कि क़यामत किस दिन आएगी। तो नाज़रीन, आइए देखते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो कि उन्होंने अपनी वीडियो में और अपने बयान में क्या कुछ कहा है। यसअलूनका अनिस्साअति अय्यान मुरसाहा, ऐ नबी ये तुमसे पूछते हैं कि क़यामत का दिन कब आएगा, वो सात, वो घड़ी कब आएगी। कुल इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, ऐ नबी तुम फरमा दो कि इसका इल्म तो मेरे रब के पास है, यानी मुझे नहीं पता कि क़यामत कब आएगी, इसका इल्म मेरे रब के साथ खास है। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हु, और क़यामत को उसके वक्त पर जाहिर नहीं करेगा मगर वही। अब ये बिल्कुल वाज़ेह है कि क़यामत कब आनी है ये पैगंबर को भी नहीं बताया गया। क़यामत की निशानियां बताई गई हैं, और जो बुखारी मुस्लिम में हदीस है, हदीस जिब्राइल, जो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में हाजिर हुए और जब क़यामत के बारे में सवाल किया तो नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था कि जो शख्स सवाल पूछ रहा है, जिस शख्स से सवाल पूछा जा रहा है वो उससे ज़्यादा नहीं जानता। तो फिर उन्होंने क्या कहा, या रसूलल्लाह क़यामत की निशानियां बता दें। तो नबी अलैहिस्सलाम ने निशानियां बताई। सक़ुलत फ़िस समावाति वल अर्द, ये बहुत भारी हादसा है जो आसमानों और ज़मीन पर होने वाला है, यानी क़यामत का दिन। इससे बड़ा तो कोई हादसा नहीं हो सकता ना। हम तो हादसा कहते हैं एक एक्सीडेंट को, किसी धमाके हो जाने को, एक रूटीन से हट के हो जाने वाली चीज हादसा है। तो कायनात का सबसे बड़ा जो हादसा है वो ये है कि पूरी कायनात की मौत हो जाएगी, और वो क़यामत का दिन है। ला तअतीकुम इल्ला बग़तह, वो तुम पर नहीं आएगी मगर अचानक। एक तो वो क़यामत है जो हर इंसान पे आनी है, जो बुखारी मुस्लिम में हदीस है, जो मर गया उसकी क़यामत कायम होगी। एक बड़ी क़यामत है जो पूरी कायनात के ऊपर आनी है, वो भी अचानक ही आएगी। वो सही मुस्लिम में हदीस है कि एक खुशबूदार हवा चलेगी, जितने अहले ईमान है उनकी रूह कब्ज़ हो जाएगी और दुनिया में सिर्फ काफिर रह जाएंगे। फिर वो खूब नाफरमानियां करेंगे, फिर अचानक एक दिन अपने अपने कामों में लोग लगे होंगे और अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म हो जाएगा कि सूर फूंक दे, बस अब फैसला हो जाएगा। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा, आमीन। यसअलूनका कअन्नका हफियुन अन्हा, ऐ नबी ये आपसे यूं सवाल कर रहे हैं जिस तरह के आप इस मामले में खूब तहकीक कर चुके हैं। जब आपको हमने इल्म नहीं दिया गया, आपको नहीं हमने बताया, तो अब
جو آپ کے مخالفین آپ سے بار بار یہ بات پوچھ رہے ہیں تو آپ بتا دیں کہ میرا کام تو صرف ڈر سنانا ہے، مجھے نہیں پتا قیامت کب قائم ہونی ہے۔ قل انما علمها عند اللہ، اے نبی تم فرما دو اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، ولکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے، اکثریت حق سے غافل۔ اکثر کیا مسلمانوں کا یہ حال ہے، یعنی پوری جو کتاب لکھی ہے انہوں نے جال حق، مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب نے علم غیب والے چیپٹر میں ان سے جب یہ سوال کیا گیا کہ آپ کہتے ہیں کہ نبی کو ہر چیز کا علم دیا گیا تو قیامت کا، انہوں نے کہا ہاں جی قیامت کا بھی دیا گیا۔ یہ ساری آیات انہوں نے اعتراض میں لکھی ہے، انہوں نے کہا جی اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک شخص اللہ کا محبوب ہو اور اللہ تعالیٰ اسے قیامت کا علم نہ دے۔ اے دیکھ لو، یعنی یہ تو اسی طریقے سے ہے کہ کرسچنز کہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک بندہ بغیر باپ کے پیدا ہو اور اللہ کا محبوب ہو اور اللہ اسے بیٹا نہ بنائے۔ یہ وہی ہے نا، کولوں گلا۔ اب اللہ تعالیٰ بار بار ایک آیت کے اندر کس لیول پہ اتر رہا ہے کہ اے نبی تم سے یوں سوال کر رہے ہیں جس طرح تم نے تحقیق کر لی ہے، تم کہہ دو کہ میں ڈر سنانے والا ہوں۔ پھر دوبارہ یہ بات آ رہی ہے کہ آپ کہیں اس کا علم اللہ کے پاس ہے، اللہ جب چاہے گا اسے ظاہر کر دے گا۔ اب اس میں سے نکالنا کیا ہے؟ سپوز رسول اللہ کوئی سن بھی بتا دے، اس میں نکلے گا کیا؟ کیونکہ ہر شخص کی موت کا وقت تو الگ ہے۔ مجھے تو تب فائدہ ہے جب مجھے میری موت کا وقت بتایا جائے تاکہ میں اپنی لائف پلان کر لوں، اور وہ بھی ساتھ یہ بھی بتایا جائے کہ مرتے دم تک تمہاری صحت بھی اس قابل رہے گی کہ تم اپنے معاملات کو ریوزٹ کر سکتے ہو۔ اس کی کون گارنٹی دے سکتا ہے؟ کسی چیز کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ تو ناظرین، آپ نے انجینئر محمد مرزا صاحب کی ویڈیو دیکھی، آپ نے ان کا بیان سنا۔ انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی حدیث میں اور کسی بھی اسلامی کتاب میں یہ نہیں لکھا ہے کہ قیامت کس دن کس روز آئے گی۔ ہاں یہ لکھا ہے، اور یہ بھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں لکھا ہے کہ انہوں نے بتایا ہے کہ مسلمانوں یہ آپ کو قیامت سے پہلے آپ کو یہ نشانیاں دکھائی دے گی جو آج کے ٹائم میں لوگوں کو دکھائی دے رہی ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جب قیامت آئے گی اس ٹائم پر کوئی بھی مسلمان نہ ہوگا۔ قیامت آنے سے پہلے سبھی مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے۔ اور ناظرین، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیاں بتائی ہے لوگوں کو، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا ہے کہ قیامت کس دن اور کس روز آئے گی۔ اور پھر ناظرین، آپ نے دیکھا کہ مولانا صاحب نے کس کانفیڈنس کے ساتھ بتا دیا ہے کہ قیامت 87 سال بعد آئے گی، حالانکہ 87 سال بعد قیامت نہیں آئے گی۔ ابھی تو بہت سارے اللہ کے نبی نے جو بتائے ہیں واقعے وہ بھی رہ رہے ہیں، حضرت امام مہدی رہ رہے ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی رہ رہے ہیں، تو انہوں نے کیسے کہہ دیا؟ لگتا ہے مولانا صاحب بھی گمراہ ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کوئی سپنا دیکھ لیا ہے، اس کو یہ اپنے بیان میں بیان کر رہے ہیں۔ یہ دعویٰ کسی بھی عالم دین ہستی کا نہیں ہے کہ قیامت کس دن آئے گی۔ وہ یہ نہیں کہہ سکتے قیامت کب اور کس روز آئے گی، وہ صرف یہ کہتے ہیں یہ بھی قیامت کی نشانی ہے، یہ بھی قیامت کی نشانی ہے اور یہ بھی قیامت کی نشانی ہے۔ اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں یہ پایا جاتا ہے کہ قیامت کی کچھ نشانیاں ہیں وہ ہوگی، اور وہ نشانیاں جب پوری ہو جائیں گے تو ایک دن اللہ تعالیٰ اس دنیا کو بالکل ختم کر دے گا۔ تو ناظرین، آپ اس ویڈیو کے متعلق جو بھی رائے رکھتے ہیں ویڈیو کے کمنٹ باکس میں ضرور بتائے گا۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا کی گزارش۔